बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक रात का जिक्र है। मस्जिद के बाहर ठंडी हवा चल रही थी। लोग दूर दूर से आए हुए थे। कोई अपने दिल का सुकून लेने आया था, कोई इल्म सीखने और कोई सिर्फ हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की बातें सुनने के लिए बैठा था। मजलिस में ऐसा सन्नाटा था कि अगर कोई हल्की आवाज़ भी करता तो सबकी नज़र उसी पर चली जाती। हर इंसान जानता था कि आज फिर मौला अली की ज़बान से ऐसी बातें निकलेंगी जो दिलों को बदल देंगी। उसी मजलिस में एक नौजवान खड़ा हुआ। उसने अदब से सलाम किया और कहा, या अली, लोग कहते हैं कि आपके पास इल्म का समंदर है। क्या आज हमसे कुछ सवाल जवाब होंगे ताकि हमारा इल्म भी बढ़े? हजरत अली मुस्कुराए और फरमाया, इल्म वो दौलत है जो बांटने से कम नहीं होती बल्कि बढ़ती है। पूछो, क्या पूछना चाहते हो? ये सुनते ही मजलिस में बैठे लोगों के चेहरे खिल उठे। फिर एक एक करके सवाल शुरू हुए। पहला सवाल एक बूढ़े आदमी ने पूछा। उसने कहा कि या अली, दुनिया में सबसे बड़ी दौलत क्या है? हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सबसे बड़ी दौलत नेक औलाद और अच्छा इखलाक है। सोना चांदी ख़त्म हो जाता है लेकिन अच्छे किरदार की खुशबू कभी ख़त्म नहीं होती। लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे। हर किसी को लगा कि सचमुच इंसान की असली पहचान उसका किरदार ही है। दूसरा सवाल एक नौजवान ने किया। उसने पूछा, इंसान को सबसे ज़्यादा नुकसान किस चीज़ से होता है? मौला अली ने जवाब दिया, गुस्सा और घमंड इंसान को तबाह कर देता है। गुस्से में इंसान अपना होश खो देता है और घमंड इंसान को अल्लाह की नज़रों में छोटा बना देता है। मजलिस में बैठे हुए लोग अपनी गर्दन झुकाकर सोचने लगे कि कितनी बार उन्होंने गुस्से में रिश्ते तोड़े होंगे। फिर तीसरा सवाल पूछा गया। एक आदमी बोला, या अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, दुनिया का सबसे कमज़ोर इंसान कौन है? हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो इंसान अपने गुनाह पहचान कर भी तौबा न करे वो सबसे कमज़ोर है। ये सुनते ही कुछ लोगों की आंखें नम हो गईं। फिर चौथा सवाल पूछा गया, या अली, इंसान की असली खूबसूरती किस में है? आपने फरमाया, इंसान की खूबसूरती उसके चेहरे में नहीं बल्कि उसकी ज़ुबान और उसकी व्यवहार में है। एक गरीब आदमी जो पीछे बैठा था वो सुनकर मुस्कुरा दिया। शायद उससे पहली बार लगा कि गरीब होने में इंसान छोटा नहीं होता। फिर पांचवा सवाल आया। एक शख्स ने पूछा, या अली, कौन सा इंसान सबसे अमीर है? मौला अली ने फरमाया, जो इंसान अल्लाह की दी हुई चीज़ों पर शुक्र करे वही सबसे अमीर है। लोगों के दिल कांप उठे क्योंकि हर इंसान और ज़्यादा चाहता है लेकिन शुक्र बहुत कम करता है। इतने में मजलिस में बैठे एक आलिम उठे। उन्होंने कहा, या अली, हम आपसे ऐसे सवाल पूछना चाहते हैं कि जिनसे हमारा दीन का इल्म भी बढ़े। हजरत अली ने फरमाया, पूछो। फिर छठा सवाल पूछा गया। कौन से नबी हैं जो बिना बाप के पैदा हुए? हजरत अली रदी अल्लाह ताला ने फरमाया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए। ये अल्लाह की बड़ी निशानी थी। सातवां सवाल पूछा गया। कौन से नबी मछली के पेट में रहे? आपने फरमाया, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। मजलिस में बैठे बच्चे भी ध्यान से सुन रहे थे। फिर आठवां सवाल आया। कौन से नबी को आग में डाला गया? मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, लेकिन अल्लाह ने आग को उनके लिए ठंडी कर दिया। ये सुनकर सबके चेहरे पर हैरत थी। फिर नौवां सवाल पूछा गया। कौन से नबी को अल्लाह तबारक व तआला ने बिना माँ बाप के पैदा किया? आपने जवाब दिया, हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम। जब मजलिस पूरी तरह इल्म की महफिल बन चुकी थी, फिर एक आदमी खड़ा हुआ। उसने वो सवाल पूछा जो सुनकर सब लोग हैरान रह गए। उसने कहा, या अली, बताइए वो कौन से नबी हैं जो अपने बेटे से 50 साल बड़े थे? ये सवाल सुनते ही पूरी महफिल में सन्नाटा छा गया। लोग एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। कई लोगों ने पहली बार ऐसे सवाल सुना था। हजरत अली कुछ पल खामोश रहे। फिर आपने फरमाया, वो अल्लाह के नबी हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम थे। लोगों ने हैरत से पूछा, या अली, ये कैसे? फिर हजरत अली ने पूछा, घटना बयान करनी शुरू की। आपने फरमाया, एक बार हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक उजड़े हुए शहर से गुजरे। वहाँ हर तरफ तबाही थी। टूटी हुई दीवारें, बिखरे हुए घर और वीरानी ही वीरानी थी।
انہوں نے سوچا کہ اللہ اس مرے ہوئے شہر کو دوبارہ کیسے زندہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں 100 سال کے لیے موت دے دی، پھر 100 سال بعد انہیں دوبارہ زندہ کیا گیا۔ جب وہ واپس اپنے گھر پہنچے تو دنیا بدل چکی تھی، لوگ بدل چکے تھے، رشتہ دار بوڑھے ہو چکے تھے، کچھ لوگ تو دنیا سے جا چکے تھے۔ پھر انہیں پتہ چلا کہ ان کا بیٹا اب ان سے 50 سال بڑا ہو چکا ہے، کیونکہ جب حضرت عزیر علیہ السلام کی موت دی گئی تھی تب ان کا بیٹا جوان تھا، اور 100 سال بعد وہ جب لوٹے تو بیٹا بہت بڑا ہو چکا تھا، جبکہ حضرت عزیر علیہ السلام اسی عمر میں تھے۔ یہ سنتے ہی پوری مجلس میں سبحان اللہ کی آواز گونج اٹھی۔ ایک نوجوان بولا، یا علی، اللہ کی قدرت کتنی بڑی ہے۔ مولا علی نے فرمایا، اللہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو بس کہتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ پھر 10واں سوال پوچھا گیا، یا علی، انسان کو زندگی میں سب سے زیادہ کس چیز کی ضرورت ہے؟ حضرت علی نے فرمایا، صبر اور نماز کی، کیونکہ مصیبت میں صبر انسان کو ٹوٹنے نہیں دیتا اور نماز انسان کو اللہ سے جوڑ دیتی ہے۔ یہ سن کر ایک غریب آدمی رونے لگا۔ اس نے کہا، یا علی، میں نے زندگی میں بہت تکلیفیں دیکھی ہیں۔ حضرت علی اس کے پاس گئے اور فرمایا، مصیبتیں اس بات کی نشانی نہیں کہ اللہ تم سے ناراض ہے۔ کئی بار مصیبتیں اللہ اپنے بندوں کو مضبوط بنانے کے لیے دیتا ہے۔ اس آدمی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری مجلس کی طرف دیکھ کر فرمایا، لوگوں، یاد رکھو، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، لیکن علم کے ساتھ عمل نہ ہو تو وہ صرف بوجھ بن جاتا ہے۔ مجلس میں بیٹھے ہر انسان کے دل پر یہ بات اثر کر گئی۔ پھر آپ نے ایک ایسی نصیحت فرمائی، اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو 3 چیزیں کبھی مت چھوڑنا، بس بولنا، نماز پڑھنا اور ماں باپ کی عزت کرنا۔ ایک نوجوان نے پوچھا، یا علی، اگر کوئی انسان بہت گنہگار ہو تو کیا اللہ اسے معاف کر دے گا؟ آپ نے فرمایا، اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے، اللہ سمندر سے زیادہ بڑے گناہ بھی معاف کر دیتا ہے۔ یہ سن کر کئی لوگوں کے دل کانپ اٹھے۔ پھر آپ نے فرمایا، جس انسان کے دل میں دوسروں کے لیے نفرت ہو وہ کبھی سکون نہیں پا سکتا۔ ایک آدمی بولا، یا علی، لوگ ہمیں تکلیف دیتے ہیں تو کیا کریں؟ آپ نے جواب دیا، لوگوں کو معاف کرنا سیکھ لو، کیونکہ معافی بہادروں کا کام ہے۔ اتنے میں اذان کی آواز آنے لگی۔ پوری محفل پر عجیب سا سکون اتر آیا۔ حضرت علی اٹھے اور جانے لگے، لیکن جانے سے پہلے آپ نے آخری بات کہی، دنیا میں ایسا کوئی انسان نہیں جسے دکھ نہ ملا ہو، فرق صرف اتنا ہے کہ کوئی صبر کر لیتا ہے اور کوئی شکایت کرتا رہتا ہے۔ یہ سن کر سب لوگ خاموش ہو گئے۔ اس رات لوگ جب اپنے گھر لوٹے، صرف سوالوں کے جواب لے کر نہیں لوٹے تھے، بلکہ زندگی بدل دینے والے نصیحتیں لے کر لوٹے تھے۔ کسی نے اس رات غصہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور کسی نے نماز کی پابندی کا، کسی نے ماں باپ کی خدمت کا اور کسی نے توبہ کرنے کا۔ اور سچ تو یہ ہے کہ جس دل میں علم اور صبر آ جائے اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔